नाजरीन, आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे कोविड 19 के बढ़ते हुए जो केसेस हैं, तशवीशनाक सूरत हाल बनती जा रही है। जिस तरीके से हमने एनसीओसी के फैसले देखे, और अगर हम ये बात करें कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जब से पाकिस्तान में कोविड के केसेस रिपोर्ट हुए उस दिन से लेके अब तक सबसे ज्यादा जो शर्म बात है, जो सबसे ज्यादा जो केसेस हैं, जो लोग जो हैं वो इसमें जाँ बाक हुए, वो 157 लोग हैं जो जान की बाजी हार गए। एक बहुत बड़ी फिगर है, रिकॉर्ड फिगर है और परेशान होने वाली बात है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान अगर हम बात करें, जो टोटल जो कोविड केसेस है जो रिपोर्ट हुए हैं वो 52,402 जो टेस्ट है वो किए गए हैं, जबकि कुल जो कोविड केसेस की तादाद पाकिस्तान में रिपोर्ट हुई है वो 86,529 है। ये वो आदाद शुमार हैं जो मजीद बढ़ रहे हैं, और एसओपीज के हवाले से कहा जा रहा है कि एसओपीज को फॉलो करें। हम अपने हमसाया मुल्क भारत में देख रहे हैं कि वहां कितनी गंभीर और कितनी परेशान कुन सूरत हाल है। ऑक्सीजन जो है वो सिलेंडर नहीं है, ऑक्सीजन के लिए लोग जो है वो दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं, लोगों की जिंदगियां जो है वो जा रही हैं लेकिन ऑक्सीजन नहीं है। इसीलिए यहां पाकिस्तान में भी कहा यह जा रहा है कि एसओपी को फॉलो करें। आज इसी मौजू के ऊपर बात करेंगे और मुल्क भर में क्या कुछ हो रहा है उस पर हम जरा जानने की कोशिश करेंगे अपने इस प्रोग्राम के तवज्जुद से, और आपसे भी यही अपील करेंगे कि मास्क पहने, सोशल डिस्टेंसिंग रखें, एसओपीज का ख्याल रखें, और अगर आप अहल हैं वैक्सीन लगाने के तो जरूर वैक्सीनेशन कराइए। हमारे सेगमेंट में बात करने के लिए आज मौजूद होंगे तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शवानी साहब। उनसे गुफ्तगू करेंगे और जरा जानने की कोशिश करेंगे बलूचिस्तान की सूरत हाल इस वक्त है क्या। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम फरीद, बहुत शुक्रिया लियाकत शवानी साहब। मुझे सबसे पहले तो ये बताइए कि जो रेशो है बलूचिस्तान के अंदर ये कितना है और क्या ये बढ़ रहा है, इजाफा हो रहा है इसमें? जी फरीद भाई, बड़ी तेजी से इजाफा हो रहा है। एक महीने में 1.5% से बढ़ते बढ़ते 11% तक पहुंच गया है, और गुज़िश्ता एक हफ्ते में डिस्ट्रिक्ट कोयटा 14.2% तक पहुंचा है, क्योंकि कुल केसेस का जो 70% है वो कोयटा से रिपोर्ट हो रहे हैं। और इतनी तेजी तो फर्स्ट और सेकंड वेव में भी, मैं कोरोना केसेस एक साल से रिपोर्ट कर रहा हूं, इतनी शिद्दत और तेजी फर्स्ट वेव मुझे नजर नहीं आया। फर्स्ट वेव में पहले 1.5 माह में टोटल 400 केसेस रिपोर्ट हुए थे। गो कि उस वक्त टेस्टिंग भी कम थी, फिर भी तनासब के लिहाज से कम थी। अब जो है पहले 1.5 माह में तकरीबन ये 2000 केसेस जो है रिपोर्ट हुए। तो वो जो पेस आप देखें वो बड़ी खतरनाक है, और मजमूई तौर पे एक माह में 8 गुना ज्यादा पॉजिटिविटी। तो लियाकत शवानी साहब, इसकी वजह वैसे क्या है? आपने बता रहे हैं कि इससे पहले इतनी तेजी नहीं देखने में आई और बहुत तेजी के साथ रिपोर्ट हो रहे हैं ये केसेस। इसकी बुनियादी वजह क्या हुकूमत बलूचिस्तान को समझ आती है? दी इकोनॉमिस्ट ने पिछले हफ्ते एक मैंने आर्टिकल पढ़ा, उसमें उन्होंने लिखा कि इस वक्त पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा जो तेजी से केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं वो जनूबी एशिया में हो रहे हैं। फर्स्ट और सेकंड वेव जो है बेसिकली वो एक वेस्टर्न वेव हम उसको कह सकते हैं, उन ममालिक को ज्यादा नुकसान हुआ उससे। ये जो थर्ड वेव है ये जनूबी एशियन एक वेव की सूरत इख्तियार कर गई है। लगता यह है कि ये केसेस पहले पंजाब में ज्यादा रिपोर्ट हुए, केपीके में, और वो स्प्रेड होते, जाहिर है लोगों के ह्यूमन जो कनेक्शंस है, इंसानों की आमदोरफ्त एक दूसरे सूबे में आना जाना, उस वजह से ये केसेस बढ़ रहे हैं। कंपेरेटिवली तो इस वक्त बलूचिस्तान में दीगर सूबों से केसेस कम है, तादाद के लिहाज से भी कम है, लेकिन जो तनासब है जिस तेजी से बढ़ रहे हैं, यानी 800% इंक्रीज इन 1 मंथ, एक्टिव केसेस में 1200% इंक्रीज इन 1 मंथ। तो ये जो तनासब है ये तेजी से बढ़ रहा है। मुझे ये खदशा है फरीद कि अगर यही तनासब रहा 14.2% कोयटा इन अ मंथ, अगले एक महीने में इसको अगर आप दुगना करते हैं 28-30% तक पहुंच जाता है, विच मीन्स कि मई और जून में जो स्पाइक आई थी हम वापस उस पोजीशन में चले अच्छा चले, अगर आपने ये वाली बात कही है, यकीनी तौर के ऊपर ह्यूमन मूवमेंट जो है कोयटा से कराची भी करीब है, तो क्या ये भी खदशा है कि यही केसेस जो है जो ह्यूमन मूवमेंट अगर जारी रहती है तो कराची को भी जो है ये इफेक्ट कर सकता है? ऑफ कोर्स कर सकता है, क्योंकि कोरोना तो इसी तरह फैलता है कि जब आप एसओपीज का ख्याल नहीं रखते, और हमारे अवाम एसओपीज को बिल्कुल वो तो अब मजाक उड़ाते हैं, एसओपीज का, कोरोना ही का मजाक उड़ाते हैं। मैं तो ये सजेस्ट कर रहा हूं कि कोरोना का नाम ही तब्दील किया जाए, कोई नया नाम इस पर रख दिया जाए, ताकि लोग खौफ, इम्प्यूनिटी उनका खत्म हो, बेखौफी खत्म हो। पहले वेव में
اچھا لیاقت صاحب مجھے ایک بات بتائیے گا، میں ذرا جی چونکہ آپ سے میکسیمم چیزیں جو آپ کے وقت کا استعمال کرتے ہوئے اس میں زیادہ چیزیں آپ سے پوچھ لوں، مجھے بتائیں جب اتنی سیویریٹی ہے، کوئی لاک ڈاؤن کا سوچ رہے ہیں آپ لوگ؟ بلوچستان گورنمنٹ کوئی ایکشن لینے کا سوچ رہی ہے؟ لاک ڈاؤن پہ ہمیں خود کورونا کا پھیلاؤ مجبور کرے گا، ہم سوچیں یا نہ سوچیں۔ ویسٹرن ممالک کے پاس اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے، انہوں نے لاک ڈاؤن کیے ہیں، ٹریولنگ بین امپوز کر دیے ہیں، کچھ ممالک نے کرفیو امپوز کر دیا ہے۔ تو ہم تو اسکول بھی بند نہیں کرنا چاہ رہے تھے، کورونا کے کیسز میں پھیلاؤ نے ہمیں مجبور کیا، ہم نے بند کیا۔ سیٹرڈے سنڈے ہم مارکیٹ نہیں بند کرنا چاہ رہے تھے، لوگوں کی معیشت کو نقصان ہوتا ہے، ہم اس بات کو سمجھتے ہیں۔ کورونا کے پھیلاؤ نے ہمیں مجبور کیا۔ پچھلے سال بھی لاک ڈاؤن جب سمارٹ لاک ڈاؤن میں کنورٹ ہوا، اس وقت جب کیسز میں ڈکلائن آیا، جولائی میں جب کیسز کم ہوئے تو پھر دیگر جو سختیاں ہیں وہ ہم نے نرم کرنا شروع کر دیا اور پھر اسکول ہم نے بعد ازاں کھولے۔ اب اس مرحلے تک تو ہم پہنچ گئے ہیں کہ انٹر پروونشل ٹرانسپورٹ جو ہے نا، پبلک ٹرانسپورٹ پہ بین امپوز ہو چکی ہے، 2 دن مارکیٹ بند، ریکریشنل ایکٹیویٹیز بند، پارک، سینما، مزار سارے بند ہو گئے۔ صرف اور صرف اب لاک ڈاؤن رہتا ہے، اور پرائم منسٹر صاحب نے بھی کل کہا ہے کہ ہم نہیں چاہتے، لیکن اگر لوگوں نے خیال نہیں رکھا کیسز بڑھے تو لاک ڈاؤن کے علاوہ آپشن آپ کے پاس پھر یہی ہوگا کہ آپ خدا نخواستہ لاشیں اٹھاتے رہیں۔ ہاسپٹلز میں تو اتنی ہمارے پاس گنجائش بھی نہیں، اتنے فیسلٹیز بھی نہیں۔ اچھا لیاقت صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے ہیں کہ اگر یہ لاک ڈاؤن کر لیا جاتا تو ابھی جو ایکٹیو کیسز بڑھ رہے ہیں، میں اوورال بات کر رہا ہوں، میں اس پر قابو پایا جا سکتا تھا۔ واٹ یو سجیسٹ؟ دیکھیں زندگی ہے تو پھر معیشت بھی ہے، لیکن اگر پریشر بڑھ جائے گا، آکسیجن کے اوپر پریشر بڑھے گا، اس کی ڈیمانڈ بڑھے گی، اسپتالوں پہ اس کی ڈیمانڈ بڑھ جائے گی، پریشر بڑھ جائے گا، پھر کیا کریں گے؟ پھر ہم کر بھی کیا سکیں گے فرید بھائی؟ اس وقت بھارت والے کیا کر رہے ہیں؟ پچھلے سال اٹلی اور اسپین میں کیا ہوا تھا؟ حالانکہ ان کے پاس تو وسائل بھی زیادہ ہیں، یہاں تو ہمارے پاس جو ہے وینٹیلیٹرز ہی ٹوٹل بلوچستان میں 145 ہیں۔ اچھا آکسیجن کی پروڈکشن کتنی ہے لیاقت بھائی؟ یہ آکسیجن کی پروڈکشن کتنی ہے؟ کیا ابھی بھی پریشر ہے آکسیجن کی ڈیمانڈ کے اوپر؟ نہیں، ابھی نہیں۔ ابھی بلوچستان میں 26 ہمارے پیشنٹس جو ہے وہ آئی فلو آکسیجن پہ ہیں۔ 827 بیڈز مختلف ہاسپٹلز میں ایسے ہیں کہ جہاں پہ آکسیجن کی فیسلٹی موجود ہے۔ کل وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال صاحب نے تمام کمشنرز کو ہدایت جاری کی کہ اپنے اضلاع کے تمام ہاسپٹلز میں اضافی آکسیجن سٹاک جو ہے وہ ابھی سے وہاں پر ذخیرہ کرنا شروع کر دیں تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹا جا سکے۔ ہمارا جو فاطمہ جناح چیسٹ ہاسپٹل کا پلانٹ ہے وہ ہم نے ٹینڈر کر دیا ہے، 1 مہینے کے اندر اندر انشاءاللہ یا 1.25 مہینے میں میکسیمم وہ پلانٹ انسٹال ہو جائے گا۔ وہاں پہ ہم سیلف سفیشینٹ ہوں گے۔ اس کے علاوہ مارکیٹ سے جو ہے ہم فی الوقت یہ پروکیور کر رہے ہیں آکسیجن سلنڈرز۔ ابھی کوئی پریشر اس وقت نہیں ہے، کوئی دباؤ نہیں ہے۔ اچھا، اور اسپتالوں پہ برقرار رکھنے اور دباؤ سے بچنے کے لیے ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں۔ اسپتالوں میں جو کیپیسٹی ہے ابھی نہیں ہے۔ کیپسٹی ہماری جو ہے 57 ہاسپٹلز ہیں بلوچستان میں جہاں پہ فلی اور پارشلی کووڈ کے پیشنٹس کے لیے ڈیڈیکیٹ کیے گئے ہیں۔ ان میں 1103 بیڈ جو ہے کووڈ پیشنٹس کے لیے ڈیڈیکیٹڈ ہیں۔ 2637 ہمارے پیرامیڈک سٹاف جو ہے وہ یہاں سرو کر رہے ہیں، 802 ڈاکٹر صاحبان ہیں اور 347 نرسنگ سٹاف جو ہے وہ اما وقت جو ہے رائٹ۔ اچھا میرا ایک سوال کہ اگر دیکھیں امپلیمنٹیشن تو ہے لیکن سختی سے نمٹنے کے لیے بلوچستان گورنمنٹ کوئی عمل کر رہی ہے کہ بھائی انفورس کرنا ہے، جرمانے کرنے ہیں، پکڑ کے اندر ڈالنا ہے جو ایس او پی کو فالو نہیں کر رہا ہے، ایسا کچھ ہو رہا ہے؟ یہی کل جو ہے بلوچستان گورنمنٹ نے سی ایم صاحب نے ڈائریکشن جاری کی ہے، آئی جی پولیس اور کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو نوٹیفائی کر دیا گیا ہے ود ڈائریکشنز کہ بہر صورت جو بلوچستان گورنمنٹ نے جو پابندیاں عائد کی ہیں جن سیکٹرز اور اوقات کار میں اس پہ فلی امپلیمنٹ کرایا جائے۔ اور 144 بھی امپوز ہے، 188 بھی ہم امپوز کر رہے ہیں، اور مارکیٹ میں اب جو وائلیٹ کریں گے صرف اس کو فائن نہیں ہوگا، ہم سیل کریں گے شاپس۔ تو یہ ابھی وہ کہتے ہیں کہ صبر کا پیمانہ جو ہے لبریز ہوتا جا رہا ہے، ہم گزارشات کر رہے ہیں، ریکویسٹ کر رہے ہیں۔ ہم نے بس کوشش تو یہی ہے ویسے کہ صبر کا جو پیمانہ ہے صبر زیادہ نہ ہو جائے، اگر صبر زیادہ کیا کہیں ایسا نہ ہو کہ حالات جو ہے وہ ہاتھ سے نکل جائیں اور ہمارے قابو میں نہ رہے۔ نہیں انشاءاللہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں فرید بھائی۔ دیکھیں بعض ممالک نے جو ہے لوگوں کو اپنے جو ہے نا اسی طرح ڈیل دیے رکھا،
और फिर अभी देखिए क्या सूरत हाल है राइट। कि वो तस्वीरें फुटेजेस देख के जो है ना दिल कांप जाता है उस सूरत हाल से बचने के लिए। लेकिन फरीद भाई मैं आपको बताऊं, 1 साल से हम कोविड के साथ डील कर रहे हैं, पूरे अवाम Right. को कोविड के खतरात, ठीक। खदशात, एसओपी सब पता है, ठीक है। तल्ख तजर्बात से गुजरे हैं। अभी उनको ताउन करना चाहिए, सिर्फ गवर्नमेंट जो है अकेले खुद कुछ fully नहीं कर implement- सकती है। बिल्कुल ठीक है। लियाकत शेवानी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत हमारे साथ बात कर रहे थे। एक ब्रेक लेंगे हम और ब्रेक के बाद आएंगे इसी मौजू के ऊपर हम मजीद जरा बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद आपको कहेंगे। नाज़रीन, अपने इस सेगमेंट के अंदर हम बात कर रहे हैं चूंकि कोविड के हवाले से बढ़ते हुए केसेस, हॉस्पिटल्स के ऊपर, मेडिकल हेल्थ केयर फैसिलिटीज के ऊपर, ऑक्सीजन सप्लाई, हाई प्रेशराइज्ड ऑक्सीजन और अस्पतालों में बेड्स, क्या ये तमाम चीजें इस वक्त हमारे पास मौजूद हैं? क्या हम इस वक्त प्रेशर के अंदर तो नहीं है? और अगर ऐसा होता है, ये केसेस मजीद अगर बढ़ते हैं, तो हमारा हेल्थ केयर सिस्टम जो है किस तरह से इसको हैंडल करने का कैपेबल होगा? इस पर बात करेंगे। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं सीईओ इंडस हॉस्पिटल डॉक्टर अब्दुल बारी साहब। अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में तशरीफ लाने के लिए। इसी के साथ साथ डॉक्टर अशरफ निजामी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, जो कि सदर हैं पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के। निजामी साहब, आपसे मैं आगाज करता हूं, मुझे बताइएगा कि हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर इस वक्त कितना प्रेशर पड़ रहा है हमारे? थैंक यू वेरी मच। देखिए, मैं समझता हूं कि इस वक्त जो स्टेटिस्टिकल हमारे साथ चीजें मौजूद आ रही हैं सामने, आपने देखा कि पिम्स के अंदर जो है, पिम्स के जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, उन्होंने हुकूमत को लिखा कि हमारे अब मतलब बिल्कुल खत्म हो गई हैं चीजें, ऑक्सीजन और बेड कैपेसिटी भी खत्म है। इसी तरह से पॉलीक्लिनिकली इस्लामाबाद में देखा गया कि वहां पे, और मेजॉरिटी ऑफ द मतलब इस पार्ट के अंदर जो कि पंजाब के पीके इस्लामाबाद का एरियाज हैं, यहाँ पे तकरीबन 85% बेड ऑक्यूपेंसी चली गई है। कहीं पे ये 100% है, कहीं पे 80% है। तो हैविंग सेड कि ये चीजें सर्टेनली छोटी मोटी फ्लक्चुएशन, लेकिन वी आर ऑन आवर मैक्सिमम। यहाँ पे आके हम अपने मैक्सिमम पे साथ है। और हमारे लिए एक जो मजीद मैं समझता हूँ ज्यादा खतरनाक बात जो है वो सोचनी है कि वी आर इन नाउ अ पीक सीजन, और ये जो इंडियन वेरिएंट आया है कोविड के लिए, ये हमारे लिए नहायत खतरनाक है। और हमारे साथ जो भी सिख यात्री हमारे अहबाब आए हैं, दोस्त अहबाब, और उनके साथ वो लगता है कि हमारे यहाँ इंडियन जो वेरिएंट बाकी मतलब डॉक्टर साहब, अभी तक तो हम यूके वेरिएंट की बात कर रहे थे, और अब आपने एक और बात की है कि ये इंडियन वेरिएंट है। तो ये क्या, ये मुझे जरा बताइएगा लोगों के लिए कि ये कितने वेरिएंट्स हैं, और इस वक्त जो इंडिया में जो कुछ हो रहा है, क्या हम भी उसी रास्ते पर खुदा ना खास्ता कहीं तो नहीं चल पड़े? देखिए, हमारे अंदर एक अच्छी चीज ये है कि हम बशमूल हमारी हुकूमत, हम खुशफहमी के अंदर बहुत अच्छा रहते हैं। और ये कहना कि हमारे यहाँ जब ये ब्रिटेन की वेरिएंट आई थी, तो ब्रिटिश जो मतलब ये सारा कोरोना के लिए तो दुनिया ने बॉर्डर्स बंद कर दिए, ब्रिटिश ने अपने बॉर्डर्स बंद कर दिए, लेकिन हम ऐसी अल्लाह वाली मखलूक थे कि हमने ब्रिटिश से आने वालों को हर एक को खुश आमदीद कहा, क्योंकि वो तो हमारे भाई बहन है और उन्होंने आके शादी ब्याह के साथ भी करना है। और उसी के साथ ही हमने ये देखा कि लाहौर और जितनी ये बेल्ट जहां पे इनके साथ ज्यादा इनफ्लो था, वहां पे ये हमने यूके वेरिएंट को देखा, जो वलायती मतलब वायरस उसको कह लेना चाहिए, कि उसके साथ आए। और अभी भी जो है, और आप समझते हैं, और मेरे साथ जो दोस्त मतलब बैठे हैं वो भी बेहतर अंदाज से आपके साथ ये शेयर करेंगे कि अगर एक मरीज भी मौजूद है तो उसके उतने ही खदशात हैं जितने के तेजी के साथ फैलने के लिए, कि 70% जो है, जो कहा जाता है कि ब्रिटिश की और इंग्लैंड वाली वेरिएंट वो फैलती है। और ये जो इंडियन जो अभी आया है, कि इंडिया के अंदर जो हालत हुई है, ये इंडियन म्यूटेशन के साथ इंडियन, और बहुत सी पाकिस्तान के अंदर भी गालबन कोई 13 के करीब हमारे यहाँ है, लेकिन जो ज्यादा खतरनाक समझी जा रही थी उनके अंदर यही था कि ब्राजील वाली थी, इंग्लैंड वाली थी, और साउथ अफ्रीका। पाकिस्तान के अंदर चूंकि हमारे साथ जो यूके वाली ज्यादा आई, और वो भी हमारे मतलब एक बिल्कुल ऐसे इकदामात की वजह से जो कि हुकूमत को करने चाहिए, और हुकूमत राइट। डॉक्टर साहब, मैं बिल्कुल आपकी तरफ से आता हूं। मैं डॉक्टर अब्दुल बारी साहब को भी जरा एंगेज करता हूं, मेरे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। मुझे बताइए सिंध की वैसे सूरत हाल इस वक्त क्या है? देखिए, सिंध की सूरत हाल आज से 3 दिन पहले तक बहुत बेहतर थी, लेकिन एकदम 3 दिन में जो है ना, हमारा पॉजिटिविटी रेट 4% से 8% पे चला गया है। और ये बड़ी तशवीशनाक है, बिल्कुल तशवीशनाक है। अभी हॉस्पिटल्स के ऊपर वो हालात नहीं है जो कि पंजाब में और केपीके में और एजेके में था। उस वक्त आज से 3 हफ्ते पहले जब भी हमने ये कंसर्न शो किया था, उस वक्त भी रिक्वेस्ट हुई थी कि आप मॉडल्स को, इंटर प्रोविंशियल पब्लिक ट्रांसपोर्ट को रोकें, नहीं तो ये आगे फैलेगा, जो कि आज आ गया। डॉक्टर साहब, अभी हम जो बात कर रहे थे, अभी इससे पहले भी तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शेवानी साहब से भी, तो क्या चूंकि
کوئٹہ کے اندر بڑی تیزی سے ملٹیپلائی ہو رہا ہے اور کوئٹہ ٹو کراچی موومنٹ جو ہیومن موومنٹ ہے وہ بہت ہوتی ہے. آپ سمجھتے نہیں کہ یہ وہ وقت ہے کہ جب یہ بارڈرز کو بند کر دینا چاہیے, انٹرا پروویژنل موومنٹ جو ہے ان کو بند کر دینا چاہیے؟ یہ تو 3 ہفتے پہلے بھی کہا گیا تھا کر دینا چاہیے, اور صرف کوئٹہ کراچی نہیں ہے سر, پنجاب سے بھی کراچی سے پشاور. اب تو عید کا معاملہ ہے, عید نزدیک آنے والی, اس پر بہت موومنٹ ہوگی لوگوں کی, تو اس لیے اس کو کرنا چاہیے. دیکھیے ایک بات سمجھنا چاہیے سب لوگوں کو, عوام کو بھی, ہر ایک کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہوگی. دیکھیں بارڈرز کلوز, انڈین بارڈرز کلوز ہونے چاہیے سارے, بالکل باہر سے جہاں سے بھی جو گھمانے کے. دیکھیں ہم نے, یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت یہ سب چیزیں بند فوراً کر دینی چاہیے؟ جی جو بارڈرز کو ضرور کرنا چاہیے. ایئرپورٹ پہ اگر آپ کو سختیاں بہت کرنی پڑیں گی, جیسے دنیا میں ہر جگہ کوارنٹائن کرتے ہیں, اگر آپ جاتے بھی ہیں تو اپنے پیسے پہ وہ کہتے ہیں کہ آپ ہوٹل میں جائیں, وہاں بند ہو جائیں, آپ کا ٹیسٹ ہوگا, پھر آپ کی لگے گا. تو اگر میرے جیب پہ اوپر پریشر پڑے گا نا تو میں بلا ضرورت نہیں جاؤں گا. رائٹ, بالکل آپ نے یہ بات درست کی ہے, کیونکہ کینیڈا میں بھی یہی ہے, یو کے اندر بھی یہی والی چیزیں کہ اگر ٹریول کرنا ہے تو پھر آپ اپنے ایکسپینڈیچرز بھی پے کیجئے. اشرف نظامی صاحب مجھے بتائیے گا سر کہ جو گورنمنٹ کی طرف سے اقدامات اٹھائے گئے ہیں کہ ایس او پی کی انفورسمنٹ کے حوالے سے اب فوج کو بھی جو ہے وہ ساتھ جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن پولیس کے ساتھ جو انگیج کیا گیا, کیا یہ چیزیں جو ہے وہ ہیلپ فل ثابت ہوں گی؟ تو دیکھیں ہیلپ فل ہونا یا نہ ہونا ایک دوسری بات ہے, لیکن غالباً یہ ہم پاک فوج کو غیر ضروری طور پہ یہ بلایا گیا ہے. اگر آپ لاک ڈاؤن کرتے ہیں اور جیسا پہلی ویو کے اندر کیا گیا تھا ویسی چیزیں یہ ٹھیک ہو جاتی ہیں. اب فوج آ کے مجھے کیا ماسک پہنائے گی, فوج کے ساتھ مطلب مجھے نہیں پتا یہ فیصلے کرتے ہیں اور کون لوگ ہیں جو کہ ان فیصلوں کے اندر ان کو لا کے مطلب پاک فوج کو اور ایسی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو لانا. نو ڈاؤٹ کہ یہ اچھی بات ہے, امیجیٹ کیا کرنا چاہیے, یعنی واٹ از یور اوپینین اینڈ سجیشن؟ جی میں عرض کرتا ہوں کہ جیسے میرے دوست باری صاحب فرما رہے تھے کہ ہم نے پہلے ہی کہا, آج سے 3 ہفتے ہم اس چیز کے اوپر شور ڈال رہے ہیں کہ خدارہ اس کے اوپر لاک ڈاؤن اور اس چین کو توڑیں. ابھی وی آر آلریڈی لیٹ, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ساتھ جو غلطی کر رہی ہے حکومت, یہ ہم ہندوستان سے بھی آگے خدا نخواستہ نہ بڑھ جائیں اور ہم یہ اللہ توکل جو چیزیں چھوڑی ہوئی ہیں, there is a need to be a lockdown. ایک لاک ڈاؤن کرنے کے لیے, اس چیز کو توڑنے کے لیے اور لوگوں کو جو صحت کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے, میں نہایت ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ آکسیجن کی فراہمی اور اس کے ساتھ ہاسپٹلز کے اندر اویلیبلٹی آف دا بیڈز, پرٹیکولرلی جو کہ حکومت کے یہ بس کے بات نہیں ہے کہ جیسے باری صاحب نے بھی کہا کہ حکومت اکیلے سے کر سکے گی, انڈیویجولز کو بھی کرنا ہے, ایز آرگنائزیشنز بھی ہمیں کرنا ہے, لیکن کیپٹن آف دا شپ دیٹ ریمینز میرے دوست صرف اور صرف حکومت رہتی ہے. اس کا کام حکومت کا ہے کہ اس وقت پرائیویٹ میڈیکل کالجز کے ساتھ جو ایفیلیٹڈ ہاسپٹلز ہیں ان کو آن بورڈ لے, ان تنظیموں کو آن بورڈ لے اور لوگوں کو جو صحت کی سہولت دینے کی خاطر کوئی نہ کوئی ان کے ساتھ مداوع کرے. ڈاکٹر عبدالباری صاحب, آپ کا بھی یہی خدشہ اور اسی خدشہ آپ کو بھی یہ لگتا ہے کہ ہم بھی جو ہے وہ کہیں بھارت جہاں جس سچویشن کا شکار ہے ہم بھی اس صورتحال کا سامنا کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے اگر کچھ ہم نے اقدامات کر لیے تو شاید بہتر. دیکھیں ایک بات لوگوں کو سمجھانے کی یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں نا کہ جی ہیلتھ کیئر ورکر فرنٹ لائن ورکرز ہوتے ہیں. میں اس کو بالکل الٹا سمجھتا ہوں کہ فرنٹ لائن پہ جو ہے نا عوام ہے, لوگ ہیں, اگر وہ لوگ بہیو نہیں کریں گے تو ہم لوگ لاسٹ لائن آف ڈیفینس ہے. ہیلتھ کیئر ورکرز لاسٹ لائن آف ڈیفینس. اگر اگر فرنٹ لائن والے لوگوں نے احتیاطی کی اور اس کا سارا پریشر پڑے گا, دیکھیں اس لاسٹ لائن آف ڈیفینس کے اوپر پورے 1 سال سے پریشر ہے. اب اس کے اوپر اتنا نہ کریں کہ وہ بالکل ایک دفعہ یہ ٹوٹ گئی نا پھر اللہ بان الحفیظ. تو ڈاکٹر صاحب یہ ہمارے پاس آکسیجن کی سپلائی اور بیڈز کے معاملات, یہ ساری چیزیں ہیں ہمارے پاس اتنی کہ ہم کسی بھی ایسی صورتحال سے نمٹ سکتے ہیں؟ دیکھیں ابھی اس وقت تو ایسی صورتحال نہیں ہے, اور اس کے اوپر فرسٹ پرائرٹی ہم کو یہ رکھنی چاہیے کہ آکسیجن کے اوپر اس کو مانیٹر کرتا رہنا چاہیے. ہمارے پاس کم از کم 6-7 دن کی سپلائیز موجود ہونی چاہیے, چاہے ہم کو یہاں سے پروڈکشن بڑھانی پڑے. چاہے ہم انفارمیشن منسٹر کی بات آج سن رہے تھے, کراچی میں پریسر انہوں نے کی, انہوں نے کہا کہ باہر سے آکسیجن منگا بھی لیں تو ہماری وہ کیپیسٹی نہیں ہے, سپلائی چین نہیں ہے ہمارے پاس. دیکھیے بس بات یہ ہے کہ یہ سب کرنی پڑے گی نا, اگر نہیں ہے تو ہم ہاتھ سے ہاتھ گڑے رہے بیٹھ نہیں سکتے نا, ہم کو کرنا پڑے گا. اور ابھی پہلی ویو کے بعد جب ہمارے اوپر ایک دم پریشر پڑا تھا, اس کے بعد کچھ ایسے ہیلتھ کیئر ہم نے جو اسٹیبلشمنٹ بڑھا دیے, بیڈز بڑھ گئے, سب کچھ آئی سی یو بڑھ گیا, این سی یو بڑھ گیا. تو سیکنڈ ویو میں ہمارے پاس پریشر نہیں آیا, تھرڈ ویو میں ابھی تک نہیں تھا پریشر.
لیکن اگر ہم لوگوں نے ابھی تک کوئی جو پریمپٹلی ایکشن نہیں کیے تو ہم پھر اس محض پہ پہنچ جائیں گے. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر عبد الباری سی ای او انڈس ہاسپٹل، اور بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر اشرف نظامی پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ ہم سے بات کر رہے تھے. ناظرین ایک کمرشل بریک لیں گے اور بریک کے بعد آ کے اسی موضوع کے اوپر ذرا اور مزید بات کرتے ہیں. کووڈ-19 کس طریقے سے یہ تباہی مچا رہا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ. السلام علیکم جی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. یہ مجھے فرمائیے سب سے پہلے کہ کیا پنجاب میں یہ اس وقت کووڈ کے حوالے سے حالات کنٹرول؟ جی الحمدللہ. مجھے بلکہ بڑا افسوس ہوتا ہے کہ لوگوں میں پریشانی پھیلانے کی وجہ سے کسی بیڈس نہیں خالی وینٹیلیٹرز. تو میں بتانا یہ چاہ رہی ہوں، میں تو اچھا ہوا آپ نے مجھ سے پوچھ لیا. اس وقت the situation is under control کیونکہ ٹوٹل نمبر آف کیسز جو اس وقت پنجاب میں آئے ہیں وہ 3073 کیسز ہیں، اور اس میں میجورٹی جو ہے لاہور میں 1495 کیسز جو ہیں لاہور کے، یعنی آدھے کیسز لاہور میں ہیں اور آدھے پورے پنجاب کے اندر. اور جو بڑے شہر ہیں جن میں زیادہ مسئلہ ہمارے لیے وہ راول پنڈی ہے، فیصل آباد، ملتان، سرگودا میں ہمارے ریٹ انسیڈنس بڑھا ہوا ہے، اور گجرانوالہ، گجرات. اب ان سارے شہروں میں یعنی پریشانی کی کوئی بات نہیں ڈاکٹر صاحب؟ نہیں، میں آپ کو اس وقت کہہ رہی ہوں کہ اس وقت کوئی پریشانی کی بات نہیں. کیونکہ میں نے آپ سے اس لیے پوچھا ڈاکٹر صاحب کیونکہ دیکھیں فوج بھی آ گئی ہے اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے، چیزوں کے لیے. پھر خاص طور پہ وہ ایک پینک اس لیے بھی زیادہ ہے کیونکہ بھارت کے اندر جو صورتحال ہے اور آکسیجن کی سپلائی کو لے کے اس پہ بڑے کنسرن شو کیے جا رہے ہیں. جی میں آپ کو یہی بتانا چاہ رہی تھی. اس وقت ہمارے 87% وینٹیلیٹرز جو ہیں وہ آکیپائڈ ہیں لاہور کے اندر. میرے پاس اس وقت 33 وینٹیلیٹرز ہیں اور 23 نئے اس دورانیہ میں لگ رہے ہیں. 15 جو ہیں وہ جنرل ہسپتال میں لگ رہے ہیں اور 8 ٹھیک ہے. بہت اہم بات یہ ہوتی ہے کہ جب یہ میں کئی دفعہ بہت سارے پروگرامز میں کہہ چکی ہوں کہ خود ڈائریکٹلی جانے کی جگہ آپ 1122 کو فون کریں. ہماری ایمبولینس سروس از ویری ایفیشینٹ. اس کا ڈائریکٹ کانٹیکٹ کنٹرول روم کے ساتھ ہوتا ہے. اور وہ چلے یہ تو خوشائند بات ہے ڈاکٹر صاحب کیونکہ اسلام آباد کے پیمز نے تو ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں. ہاں نہیں، ہم بالکل ہاتھ نہیں کھڑے کر رہے الحمدللہ. ابھی میں لاہور کی آپ کو جو سچویشن بتا رہی ہوں نا، ہائی ڈیپینڈنسی یونٹ جہاں سینٹرل آکسیجن ہوتی ہے نا، اس میں آپ یہ یقین جانیے صحیح آپ کو نمبر اس وقت لاہور کا بتا رہی ہوں کہ 617 بیڈز ہیں ہمارے پاس، جس میں سے 172 بیڈز کے اوپر اس وقت مریض جو ہیں موجود ہیں. یعنی ہمارے پاس ہائی ڈیپینڈنسی یونٹ جہاں آپ آکسیجن 15 لیٹر تک دے سکتے ہیں، وہ تقریباً میرے پاس اس وقت 60% خالی پڑے. اچھا یہ آپ لاہور کی بات بتا رہی ڈاکٹر صاحب؟ میں لاہور کی بتا رہی ہوں. اچھا لاہور کی. ٹھیک ہے. اور اسی طریقے سے جو لو آکسیجن بیڈس ہیں، یعنی جہاں 2 to 3 لیٹرز 4 لیٹرز تک، وہ میرے پاس 1173 بیڈس ہیں. اب دیکھیں مسئلہ یہ بنا ہوا ہے، آپ کو میں بتاؤں کہ کیوں اتنا بڑا پرابلم بنا رہے ہیں. لوگ گھروں پہ سلنڈرز لوگوں نے رکھ لیے، جس کو کووڈ پازیٹیو ہوتا ہے گھر پہ اس کا علاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا گھر کا علاج ایک حد تک ہو سکتا ہے. وجہ یہ ہے کہ جب ایک دفعہ مریض کو آکسیجن کی ضرورت پڑنی شروع ہو جائے تو اس کا مطلب ہے کہ کمپلیکیشنز ہو رہی ہیں. یعنی گھر پہ پھر نہ رہا جائے، آپ اسپتال آئیے نا. سینٹرل آکسیجنیٹڈ بیڈز جو ہیں ان میں ایک تو آکسیجن کم ضائع ہوتی ہے، پھر مسلسل آپ انڈر سرویلنس ہیں. جس طرح سچویشن خدا نہ خواستہ کوئی بگڑے بھی تو آپ کو امیڈیٹ ہیلپ مل سکتی ہے. لیکن ہم پچھلے دنوں یہ بھی سن رہے تھے ڈاکٹر صاحبہ پنجاب میں اور لاہور میں بالخصوص کہ اگر ایسا کچھ ہے تو آپ پہلے پتہ کر لیں کہ اسپتال میں جگہ ہے یا نہیں ہے. یہ بات کس حد تک درست ہے؟ نہیں غلط بات. دیکھیں میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ سینٹرل کنٹرول روم ہے. اس سینٹرل کنٹرول روم اتنا اچھی طرح اس کو میں روزانہ مانیٹر کر رہی ہوں. ایک منٹ کی میرے پاس انفارمیشن آتی ہے. اور یہی سچویشن اب فار ایگزامپل بھاولپور کا اتنا شور مچا ہوا تھا، ڈیٹیل کر جب میری بات ہوئی ہے تو 33 وینٹیلیٹرز میں اونلی 3 ور آکیپائڈ. مقصد یہ ہے کہ اس کی کیپیسٹی کے مطابق تو ان کا تو 1/3 آکیپائڈ تھا. اور خیر اس طرح نکل رہی تھی جیسے وینٹیلیٹر ہی کوئی جانا. لوگ یہ کہتے ہیں فار ایگزامپل ایوری بڈی وانٹس ٹو گو ٹو پی کے ایل آئی. اس مرتبہ ہم نے پی کے ایل آئی کی کیپیسٹی بہت رکھی. رائٹ. میو کی اس وقت میو جنا میں تو ہمیں ہر قسم کا آؤٹ ڈور بھی بند کر کے مخصوص کر دیے. بڑے حالات ہیں دونوں کے. آپ اس وقت مور دین 290 پیشنٹس ہمارے پاس میو میں. ہم
पेशेंट्स के लिए हमारे पास बतेरी जगह है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये तो आपकी बात मुझे समझ आ गई कि हमारे पास जगह है और आप उसको जो है वो कैटर करने के लिए तैयार भी हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि जिस हिसाब से पॉजिटिविटी रेशो बढ़ रहा है, जिस हिसाब से हमारा डेथ टॉल बढ़ रहा है, कहीं खुदा ना खास्ता ऐसा तो नहीं कि हम किसी सीवियर पाथ की तरफ चल पड़े हैं अभी इस कोविड को लेके? देखिए, अगर कुछ चीजें तो हैं जो लोगों ने खुद एहतियात करनी है। लोग कहते हैं हम पे जिम्मेदारी न डालें, भाई मुंह पे मास्क तो बांधने से मेरे ही ना आके हर बंदे के मुंह पे मैं मास्क बांधूं, वो भी मेरी जिम्मेवारी है। हाँ। मकसद ये है, आप लोगों के मिन्नत कर रहे हैं, वास्ते दे रहे हैं कि आप मास्क पहन लीजिए, हाँ। थोड़ी के साथ मत लगाइए, नाक और मुंह को कवर करें। ठीक है। और आप खुद देख लीजिए लोगों का रवैया क्या है। अभी मकसद आज 2 दिन के लिए अगर बंद किया है लाहौर कि भाई मार्केट्स बंद कर दिए, सब कुछ बंद कर दिया, तो घर पे जाइए। तो उसके बावजूद आप सड़क पे देखेंगे तो लोग निकले हुए बच्चों को। लेकिन डॉक्टर साहब एक चीज आप भी यही करती हैं कि इस चेन को हमने तोड़ना है, क्योंकि बुनियादी तौर के ऊपर ये चेन टू चेन चल रही है। हम इससे पहले बात कर रहे थे डॉक्टर अशर नज़ाइन साहब से भी, डॉक्टर अब्दुल बारी साहब से भी, वो कहते हैं कि इमीडिएट लॉकडाउन होना चाहिए। तो डॉक्टर साहब क्यों नहीं हम कर देते? ठीक है, देखिए मेरा ख्याल है एज ए डॉक्टर व्हेन दे टॉक, वो तो बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। साइंस तो यही कहती है। हाँ नहीं, साइंस ये कहती है, लेकिन आप अगर अपने मैशियत को देखें, 40% लोग आपके धाड़ीदार हैं, बल्कि इससे ज्यादा बड़ी तादाद धाड़ीदार की। जब आप बंद करते हैं सब कुछ, तो आपका धाड़ीदार तबका जो है वो मार खाता है, डॉक्टर तो नहीं मार खाता ना। आपकी बात दुरुस्त डॉक्टर साहब, लेकिन अगर सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी तो फिर एट द एंड ऑफ द डे तो लॉकडाउन करना पड़ेगा डॉक्टर साहब। नहीं, वो तो देखिए बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। लॉकडाउन अब 2 दिन के लिए लॉकडाउन किया ना हमने, हाँ। लॉकडाउन ही है ना। जी हाँ। लोगों को बंद किया हुआ है कि भाई हर दुकानें बंद हैं, मार्केट्स बंद हैं। लेकिन वो संजीदा नहीं है डॉक्टर साहब इसको लेके। आप देखें, और इससे ज्यादा मैं वही बात करूँ, एक दिन में 44 लाख मेरे वो इंफॉर्मेशन के एक दिन का था जब 44 लाख लोगों को जुर्माने किए गए। ये तो शादी घर, रेस्टोरेंट वगैरह वगैरह, लोग जुर्माने दे के काम वो करेंगे। हाँ। आप मेरी बात समझे ना? दुरुस्त। ये अब हमारी नेचर। अब अगर जब खान साहब ने अपनी अनाउंसमेंट की कि हम रेंजर्स को भी बुला रहे हैं, बेसिकली इसी वजह से कि हम वो वाली बात है कि अब वो उससे प्यार से तो कभी कोई बात नहीं मानते ना, हमें सख्ती करनी पड़ती है और अच्छा नहीं लगता। और पंजाब में भी 4 कंपनियां आ गई हैं डॉक्टर साहब फौज की, जिस तरह से जो आर्मी की जो सपोर्ट के लिए। जी, मैं सपोर्ट के लिए आ गई है। पुलिस देखिए ना, 1.25 साल हो गए, 1.25 साल में बहुत एग्जॉस्शन भी हो जाती है, मुसलसल ड्यूटी में लोग हैं। अब मैं लोगों से, आपके प्रोग्राम की वजारत से हम तरला ही कर सकते हैं उनका, मेहरबानी करके अल्लाह के वास्ते मास्क पहने, घरों पे ठहरे, जरूरी काम से निकले। ये कौन सा वक्त है? वबा का वक्त है। वैसे भी रमजान का महीना है, घर में बैठिए, दुआएं करें कि अल्लाह ताला पाकिस्तान की मुश्किल को आसान। आमीन। डॉक्टर साहब अगर ये सूरत हाल चल पड़ती है और ऐसा ही रहता है, आपकी अपील से, हमारी अपील से लोग नहीं मानते, यही पॉजिटिविटी रेशो रहता है, डेथ टॉल बढ़ती है, डॉक्टर साहब मैं पूछना चाहता हूँ क्या आपके ऑप्शन फिर यानी अनकरीब हम ये लॉकडाउन? वो तो ऑलरेडी खान साहब ने अनाउंस कर दिए। उन्होंने ये कहा है कि अगर आपने ना एहतियात की, मजीद 2-3 दिन हम देखेंगे, अगर सिचुएशन मजीद खराब हुई तो फिर लॉकडाउन करेंगे। ठीक है, उसका फिर नुकसान सब होगा तो कह चुके। डॉक्टर साहब एक सवाल और करना चाहता हूं, अगर पंजाब में आपने कहा ऑक्सीजन की हमारे पास मिकदार मौजूद है, अगर दीगर सूबों को जरूरत पड़ती है तो क्या पंजाब के पास इतना स्टोरेज है कि वो दीगर सूबों को ऑक्सीजन सप्लाई कर सके? द मैक्सिमम, वैसे तो ऑक्सीजन इज बीइंग प्रोड्यूस्ड बाय इंडस्ट्रीज। कराची में बहुत ज्यादा बड़ी तादाद में प्रोड्यूस हो रही है, खैबर पख्तूनख्वा में बहुत प्रोड्यूस हो रही है। हाँ। पंजाब में तो 2 कंपनीज है जो प्रोड्यूस कर रही हैं, तो हमारी सप्लाई जो है दैट इज प्रॉपर्ली डिस्ट्रीब्यूटेड ऑल ओवर पाकिस्तान। हमारी इस वक्त जो 90 से 91% ऑक्सीजन जो प्रोड्यूस हो रही है वो इस्तेमाल हो रही है। इसके अंदर आपके जो पब्लिक सेक्टर मेडिकल वो जो फैसिलिटीज हैं उसमें हो रही है। डोमेस्टिक यूज पे आपको जो पता है, लोगों ने हम तो होल्ड करना शुरू कर देते हैं। क्लोरोक्विन की बात की तो क्लोरोक्विन बाजार से खत्म हो गई। अच्छा, ये आप कह रहे हैं ऑक्सीजन की होर्डिंग हो रही है, समझता है? जी बिल्कुल, लोगों ने ऑक्सीजन सिलेंडर खरीद के अपने घरों ऑक्सीजन रखा। नहीं, मुनाफाखोरी भी लोग कर रहे हैं डॉक्टर साहब, इसमें कोई लाभ नहीं? मुनाफाखोरी नहीं, वो मुनाफाखोरी नहीं। होर्डिंग भाई आप घर में अगर कोई बीमार नहीं है, आपने क्यों ऑक्सीजन सिलेंडर घर रखा? राइट। दीज आर द थिंग्स व्हिच हैव टू बी लुक्ड इनटू। ठीक है। और बाकी ये है कि इंशाल्लाह जहां तक ऑक्सीजन सप्लाई की वो मसला है, वो गवर्नमेंट हैज ऑलरेडी फ्लैग्ड दिस। ठीक है डॉक्टर साहब, आई हैव टू थैंक यू। बहुत शुक्रिया डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब, वज़ीर सेहत पंजाब, हमसे बात कर रही थी। एहतियात कीजिए, अपना ख्याल रखिए, SOPs पर अमल कीजिए, यही वक्त है अमल करने का। फरीद रईस को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।